अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू हिस्ट्री हमारे साथ। दोस्तों, शहर से 7 मील दूर पहाड़ों में सलाहुद्दीन अपनी लश्करगाह में हालात का जायज़ा लेता रहा। वो सलेबियों की रोज़ अफ़ज़ों क़ुव्वत से बखूबी आगाह था। हर घंटे बाद अनदेखे कासिद उसे अक्का की खबरें पहुंचाते रहते। शुमाल में बिलफोर्ड के किले ने बिल आखिर हथियार डाल दिए और सारे कोहिस्तानी किले सुल्तान के कब्ज़े में आ गए। सलेबियों के नए सरदार काउंट हेनरी ने मुसलमानों की लश्करगाह पर हमला कर दिया। सलाहुद्दीन सबसे पहले अपने घोड़े पर सवार होकर मुदाफ़त के लिए निकला। उस वक्त उसके माथे दमिश्क, मिस्र और मोसुल की फ़ौजें थीं और मुसलमान शहर सवारों ने ईसाई हमला आवरों को मार भगाया और ईसाइयों को काफ़ी नुकसान उठाकर पसपा होना पड़ा। ये एक तूफ़ानी मौजों को रोकने के मुतरादिफ था। पानी के खिलाफ बंद बांधा जा सकता था, उसका रुख बदलना मुमकिन था, लेकिन उसका दबाव कम नहीं हो सकता था क्योंकि हर तरफ समंदर से नई मौजें आकर टकरा रही थीं। मुसलमानों को तकीउद्दीन का सख्त इंतज़ार था। वो हलब की फ़ौजें लेकर बारबरोसा की पेशकदमी रोकने के लिए शुमाल की तरफ गया हुआ था। अब सलाहुद्दीन को बारबरोसा की वफ़ात की इत्तला मिल चुकी थी। ये आना के पादरी कैथालकोस ने अपने ख़त में सलाहुद्दीन को खबर दी थी। पादरी ने लिखा कि अब भी 42,000 सिपाही बारबरोसा के बेटे के ज़ेरे कमान हैं, लेकिन ये सिपाही खस्ता हाल और अफसरदा हैं। उनके बदन पर सिवाय ज़रा बख्तर के और कुछ नहीं। वो मज़ार मसीह की ज़ियारत के शौक़ से सरशार कड़े फ़ौजी ज़ब्त के माथे मंजिलें मारते आ रहे हैं। आर्मेनिया वाले उनके मुकाबले से दस्तबरदार हो गए हैं और अब कलीच अरसलान की फ़ौजें उन पर हमले की तैयारियां कर रही हैं। पादरी ने जासूस भेजकर तफसीलात मालूम की, जिसने ये हाल बयान किया। जिस रोज़ उन्हें गुज़रना था, मैं उनको देखने पुल पर खड़ा हो गया। मैंने कई आदमियों को गुज़रते देखा। उनके जिस्म पर ना ज़रा थी और ना कमीज़। उनके हाथ नेज़ों से खाली थे। जब मैंने उनसे इस सूरत हाल की वजह दरियाफ़्त की तो उन्होंने जवाब दिया, हमारा सामान रसद और ईंधन ख़त्म हो गया था, इसलिए हमें अपने आलात और फर्नीचर को जलाना पड़ा। भूख से निढाल होकर कई आदमी मर गए। बिल आखिर हमने मजबूर होकर अपने घोड़े ज़िबा किए और उनका गोश्त पकाने के लिए अपने नेज़ों को तोड़ तोड़ कर जला दिया। उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी, लेकिन वो कमज़ोर और तबाह हाल थे। उनका सामान रसद तो पहले ही ख़त्म हो चुका था। अब उनके पास घोड़े भी नहीं रहे। वो अपना बाकी मांदा ज़रूरी सामान गद्दों पर लादे सफ़र कर रहे हैं। तीसरा पैगाम तकीउद्दीन की जानिब से मौसूल हुआ। हमारे रिसाले की जर्मन फ़ौज से मुठभेड़ हुई है और हमने उन्हें अंताकिया के मैदान में दरहम बरहम कर दिया। सिर्फ 5,000 बकिया सिपाही अपने अलील शहज़ादे को लेकर शहर में दाखिल होने में कामयाब हुए। अंताकिया में अर्मनी और हाकिम अंताकिया ख़जाने पर कब्ज़ा करने की तदबीरें कर रहे हैं। दोस्तों, अब सलाहुद्दीन को शुमाली सरहदों की ज़रूरत न थी। जर्मन हमले का ख़तरा दूर हो चुका था। उसने फ़ौजों को शुमाल से वापस बुला लिया। फतहमंद तकीउद्दीन वापस आया। उसके साथ उसका बेटा बलबक और शीज़र के हाकिम थे। पुरजोश कुर्द अपने कारनामों के गीत गाते हुए आए। तकीउद्दीन के इस्तकबाल के लिए नक्कारे पर चोट पड़ी और इस्लामी लश्करगाह तबल की दुफ दुफ से गूंज उठा। सुल्तान ने अपने भतीजे को खेमे में शरफ़ बारिया भी बख्शा और उसकी खूब खातिर मदारत की। उन दिनों सलाहुद्दीन की तबीयत बुखार से काफ़ी सुस्त हो चुकी थी और उसे घोड़े की सवारी के लिए गैर मामूली क़ुव्वत इरादी से काम लेना पड़ता था। इसलिए तकीउद्दीन अपने चचा का सहारा बन गया। ये वही मनचला और बेबाक सवार था जो फ़रीकीन के जर्नेलों में सबसे काबिल था। बिल आखिर जर्मन भी अक्का पहुंच गए। वो जहाज़ों में आए। उनकी तादाद 2,000 थी और उनके पास 60 सुस्त घोड़े थे। घोड़े सिर्फ हड्डी का पिंजरा नज़र आते उस अजीम शान फ़ौज की जो बारबरोसा की क़यादत में निकली थी। अब ये हालत हो चुकी थी। उस फ़ौज के बाकी मानदा हिस्से का कमांडर फ्रेडरिक ऑफ स्वाबिया था।
ابھی صلیبی جرمن فوج کا خیر مقدم کرنے ہی میں مصروف تھے کہ سلطان صلاح الدین کو ان کی حالت کی خبر مل گئی۔ دوستو، عکا کے مملوک دن میں 2 بار قاصد کبوتروں کے ذریعے سلطان کو خبریں بھجواتے۔ قاصد کبوتروں کو شہر کی چھتوں سے چھوڑا جاتا، وہ عیسائیوں کی لشکرگاہ اور صفوں پر سے اڑتے ہوئے سیدھے کوشک سلطانی میں پہنچ جاتے۔ باریک کاغذ کو لپیٹ کر چاندی کی نلکیوں میں بند کر دیا جاتا اور انہیں کبوتروں کے پنجوں سے باندھ دیا جاتا۔ کاغذ پر محاصرے کی روزمرہ کی تفصیلات لکھی ہوتی، یعنی دشمن سے جھڑپوں کا تذکرہ اور نقصانات کا تخمینہ، دشمن کے انجنوں کی پیش قدمی اور سامان رسد کی مقدار وغیرہ۔ دوستو، موسم گرما کے آخر میں صلیبی نہایت جوش و خروش سے عکا کے گرد اپنے محاصرے کا دائرہ تنگ کرنے لگے۔ اب دونوں طرف سے انجنوں کی جنگ شروع ہو گئی۔ عظیم الشان منجنیقیں سنگ باری کرنے لگیں۔ ان خوفناک آلات سے بھاری چٹانیں اور درختوں کے تنے ایک دوسرے پر برسائے جاتے۔ قاصد کبوتروں نے سلطان کو خبر دی کہ ہم نے عیسائیوں کی ایک عظیم الشان منجنیق کو تباہ کر دیا ہے۔ لوہے کے ایک بہت بھاری تیر کو آگ میں سرخ کر کے اس پر پھینکا گیا، جس سے اس میں شعلے بھڑک اٹھے۔ سمندر میں بھی جنگ جاری رہی۔ اہل پیزا نے ایک بجرے پر چھت ڈالی اور اس کے ستونوں کے ساتھ چوڑے چوڑے تختے نصب کیے۔ ان تختوں سے ملک پل وابستہ تھے، جنہیں مرضی کے مطابق نیچا کیا جا سکتا تھا۔ ان کے جہاز برج زباب کے گرد جمع ہو گئے اور اس پر سخت سنگ باری شروع کر دی۔ اسی اثنا میں مسقف برج زباب کے عین متصل آن کھڑا ہوا اور ملاحوں نے مہلک پلوں کے سروں کو فصیل پر اٹکا کر برج پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ دلیرانہ کوشش ناکام بنا دی گئی۔ مسلمانوں نے حملہ آوروں کو مار بھگایا اور مسقف بجرے کو یونانی آگ سے جلا کر خاکستر کر دیا۔ دوستو، مسلمان 2 خوفناک دبابوں سے سخت پریشان تھے۔ یہ دونوں فولاد کے حصار رواں تھے۔ ان کے سامنے بٹے ہوئے رسوں کی حفاظتی چٹائی بندھی تھی۔ ان کی چوٹیوں کو فولاد کی چادروں سے مستحکم کیا گیا تھا۔ ایک دبابے کے موقع سے لمبا فولادی شتیر نکلا ہوا تھا، جس پر جانور کا سر بنا ہوا تھا۔ اس شتیر کو کل سے حرکت دے کر فصیل کے نچلے حصے کے پتھروں پر ضرب لگائی جا سکتی تھی۔ ایک دبابہ بینکان کے پادری اور دوسرا ڈیوک آف سوابیا نے بنوایا تھا۔ دوستو، یہ دبابے پہیوں پر چلتے تھے۔ وہ انہیں دھکیل کر فصیل کے مقابل لے آئے اور جہاں سے خندق پر کر دی گئی تھی، وہاں سے صلیبیوں نے پرزور حملہ کیا۔ کاراکش اور مسلمان سنگ انداز ان دبابوں میں روزن یا نقص تلاش کرنے کی بے سود کوشش کرتے رہے۔ مسلمانوں نے اپنے سنگ بار آلات سے مر کے بھاری ستون بھی پھینکے، لیکن آہنی دبابوں پر کوئی بھی اثر نہ ہوا۔ پھر مسلمانوں نے دبابوں کے سامنے ایندھن کے انبار ڈال کر لکڑیوں کو آگ لگا دی، لیکن دبابوں پر آنچ تک نہ آئی۔ دوستو، امید ہے یہ قسط آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ قسط آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ آنے والی ہر نئی قسط کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔